पाकिस्तान और भारत के दरमियान ऑपरेशन सिंदूर, मार्का हक या ऑपरेशन बुनियान मरसूस के दौरान जो कुछ हुआ उसके हवाले से बहुत सारी बातें मुसलसल मीडिया या सोशल मीडिया की जीनत बनती चली जा रही हैं। यकीनी तौर पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान फिजाई मार्का इस जंग की हाईलाइट था, जिसमें आपने देखा कि दोनों तरफ से दर्जनों लड़ाका तैयारे बैक वक्त फिजा में मौजूद थे और 1 से 1.5 घंटे के दौरान इस फिजाई जंग का फैसला भी हो गया, जिसे दुनिया या कम से कम आज की तारीख की सबसे बड़ी बियॉन्ड विजुअल रेंज लड़ाई कहा जा रहा है। इस लड़ाई में सब जानते हैं कि पाकिस्तान का स्कोर 7-0 रहा, यानी पाकिस्तान ने भारत के 6 लड़ाका तैयारे, 1 इसराइली साख्ता UAV मार गिराया, जबकि भारतीय तैयारे मुकम्मल तौर पर नाकाम या बेबस दिखाई दिए। अब इस तमाम तर कार्रवाई की ऑपरेशनल डिटेल्स तो यकीनी तौर पर कम से कम आइंदा कई बरस तक शेयर नहीं की जाएंगी, लेकिन पाकिस्तान एयरफोर्स के साबिक एयर चीफ मार्शल रिटायर्ड सोहेल अमान ने इस हवाले से इस्लामाबाद में डिस्कशन के दौरान बहुत सारे अहम निकात बताए हैं जो सबके लिए दिलचस्पी का बाइस होंगे। यकीनी तौर पर एयर चीफ मार्शल रिटायर्ड सोहेल अमान PAF हकाम से मुसलसल राब्ते में थे और बतौर साबिक सरबराह पाक फिजाइया वो बहुत सारी बारीकियां जानते भी हैं, लेकिन ये भी एक हकीकत है कि गुज़िश्ता 2 से 3 साल के अंदर जब से मौजूदा एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने पाकिस्तान एयरफोर्स की कमान संभाली है, पुलों के नीचे से बहुत सा पानी बह चुका है और पाकिस्तान की फिजाई जंग की हिकमत अमली, जिसे अब मल्टी डोमेन फाइट कहा जाता है, मुकम्मल तौर पर एक नई हिकमत अमली है और ये हिकमत अमली भी मुसलसल इवॉल्व होती चली जा रही है। माजी के तस्वुरात के बरक्स पाकिस्तान एयरफोर्स अब सिर्फ और सिर्फ फिल्मी अंदाज में डॉग फाइट्स करती दिखाई नहीं देती, बल्कि एक नेक्स्ट जनरेशन एयरफोर्स के तौर पर मल्टी डोमेन जंग करती है और यही वजह है कि कहा जा रहा है कि आइंदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो भी टाकरा हुआ उसमें एयरफोर्स डोमिनेटिंग फोर्स होगी। ये और बात है कि पाकिस्तान की डोमिनेंट स्ट्रेटेजी शायद अब भी लैंड फोर्सेस ही रहें, लेकिन ये भी यकीनी है कि एयरफोर्स ही दोनों जानिब से जंग को लीड करती दिखाई देगी। और ये बात भी तय है कि मौजूदा जंग या हालिया जंग जो आपने देखी, इसके मुकाबले में आने वाली जंग बिल्कुल मुख्तलिफ होगी। एयर चीफ मार्शल सोहेल अमान ने जो चीता निकात बताए उनसे हमें पता चलता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल में एयर पावर बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है, क्योंकि उसकी मदद से अब न सिर्फ सियासी अहदाफ को क्विकली बल्कि प्रिसाइजली मौसमों के गर्मो सर्द और दिन और रात की कैद से बेनियाज होकर हासिल किया जा सकता है। इसी तरह एयर चीफ मार्शल रिटायर्ड सोहेल अमान ने बताया कि एयर पावर अब सिर्फ और सिर्फ बड़ी फौज के लिए एक सपोर्टिंग आर्म नहीं, बल्कि ये आजादाना तौर पर भी स्ट्रेटेजिक अहदाफ हासिल करने का अहम जरिया बन चुकी है। भारत के मुकाबले में हजम में 3 गुना छोटी होने के बावजूद पाकिस्तान एयरफोर्स अब जंग का पांसा मुकम्मल तौर पर पलटने की सलाहियत रखती है। पाकिस्तान ने अपने पायलट्स को इतनी सख्त ट्रेनिंग करवाई कि 9 मई की रात को होने वाले फिजाई मार्के में शरीक पायलट्स ये शिकायत करते दिखाई दिए कि भारतीय पायलट्स के मुकाबले में उनकी एयरफोर्स यानी पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपनी ट्रेनिंग के जरिए उन्हें ज्यादा टफ टाइम दिया। यहाँ पाक फिजाइया की खूबियों का जिक्र तो काफी हो चुका है, लेकिन कुछ ऐसी कमियां हैं जो भारत की जानिब से देखने में आई हैं। भारतीय फिजाइया की कमी बेशी की अगर हम बात करें तो सबसे पहला नुक्ता यही आता है कि इंडियन एयरफोर्स इस बात का अदराक ही नहीं कर पाई कि मुस्तकबिल की जंगें कैसी होंगी, और आज हिकमत अमली के हिसाब से देखा जाए तो वो कम से कम पाकिस्तान से 10 बरस पीछे हैं और 10 बरस का ये फासला आइंदा बरसों में आपको मजीद बढ़ता हुआ दिखाई देगा, जब पाकिस्तान एयरफोर्स में J-35A और उसके बाद TFX कान जैसे 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट्स और दीगर जंगी साजो सामान शामिल होगा, जिसमें HQ-19B भी शामिल है। क्योंकि भारतीय फिजाइया पूरी तौर पर पाकिस्तान की पेशकदमी का मुकाबला करने के लिए कोई हिकमत अमली नहीं बना पाई, इसके साथ ही PAF के मुकाबले में भारतीय फिजाइया के एसेट्स एक दूसरे से लिंक नहीं थे। नंबर 3, भारतीय फिजाइया के पायलट्स की ट्रेनिंग उस तरह की नहीं थी, न उस मेयार की थी जैसी ट्रेनिंग से पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने पायलट्स को गुजारा। और चौथी बात कि भारत अपने जदीद तरीन 4.5 जनरेशन राफेल तैयारों को उनकी मुकम्मल सलाहियत के मुताबिक इस्तेमाल ही नहीं कर पाया। इसके साथ ही पाकिस्तानी एयरफोर्स को भारत के फिजा में मौजूद हर तैयारे की पोजीशन का इल्म था, जो उसके लिए एक बहुत बड़ा एज था। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने भारतीय हमलों के जवाब में जब ऑपरेशन बुनियान मरसूस के दौरान कामयाब कार्रवाइयां शुरू की तो भारतीय फिजाइया मिसिंग इन एक्शन थी, और इस हवाले से आप जानते हैं कि भारतीय फौज के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान एतराफ कर चुके हैं कि 6 और 7 मई की दरमियानी रात तैयारे तबाह करवाने वाली भारतीय फिजाइया 2 रोज तक अपनी हिकमत अमली को असर नौ तरतीब देती रही और इस दौरान भारत का कोई तैयारा फिजा में बुलंद ही नहीं हुआ। एक बड़ी
دلچسپ بات یہ بھی سامنے آئی ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے بھارتی مسلح افواج کی 34 بیسز کو نشانہ بنایا۔ پاکستان نے اپنے الیکٹرانک اور سائبر وارفیئر لڑنے کی صلاحیتوں کو خود تیار کیا ہے۔ لنک 17 کا ذکر بھی ایئر چیف مارشل ریٹائرڈ سہیل امان کی طرف سے کیا گیا، جس کی مدد سے سیکیور، جیم ریزسٹنٹ ڈیٹا اور وائس ایکسچینج کو یقینی بنایا جاتا ہے، یعنی کہ پاکستان کے تمام ایریل ایسٹس بغیر کسی خطرے کے آپس میں پیغام رسانی کرتے رہے اور کر سکتے ہیں۔ اس دوران ایک اور اہم بات یہ بھی سامنے آئی کہ بھارت کی سیاسی قیادت اور ان کی عسکری قیادت کے درمیان کمیونیکیشن کا شدید فقدان تھا، جس کے باعث وہ اپنے اہداف حاصل نہیں کر پائے، اور اس بات کا اعتراف بھی بھارتی فضائیہ کے سربراہ نے کیا۔ اور اب بھارت کو یہ بات مکمل طور پر پتہ چل چکی ہے کہ بارڈر پار کرنا یا ہمسایہ ملک پر حملہ کرنے کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں اور اس کو بھاری قیمت بھی چکانا پڑ سکتی ہے۔ اسی طرح بھارت کو یہ بھی پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان کے حوالے سے اس نے مکمل طور پر مس کیلکولیشن کی اور آپریشن سندور بیک فائر کر گیا۔ اسی طرح ایئر چیف مارشل ریٹائرڈ سہیل امان نے بتایا کہ بھارتی رافیل لٹنے پٹنے کے بعد جب اپنی بیسز پر پہنچے تو ان کے لیے رن وے کی لائٹس تک آف تھیں، کیونکہ پاکستان ایئر فورس کی کامیاب سائبر جیمنگ یا سائبر وارفیئر نے ان کے ڈیسیژن لوپ کو انٹرپٹ کر دیا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ بھارتی ہیڈ کوارٹرز کو اپنے فیلڈ یونٹس کے ساتھ پیغام رسانی کرنے میں ہی شدید دشواری رہی یا پیغام رسانی ہو ہی نہیں سکی، اور گراؤنڈ پر موجود کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کے رافیل طیارے واپس آ رہے ہیں۔ اور لینڈنگ کے بعد سب سے دلچسپ بات یہ ہوئی کہ جب بھارتی پائلٹس نے اپنے گھر والوں کو کال کرنے کی کوشش کی تو انہیں پتہ چلا کہ پاکستان ایئر فورس کے کامیاب سائبر اٹیک کے نتیجے میں ان کے موبائل فونز بھی جام ہو چکے ہیں۔ دوسری اہم ترین بات جو مسلسل یاد رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر دوبارہ جنگ کی صورتحال پیدا ہوئی تو وہ جنگ ایسی نہیں ہوگی جیسی کہ آپ نے 6 سے 7 مئی کے دوران دیکھی یا 10 مئی تک دورانیہ آپ کو دیکھنے میں آیا۔ جنگ کی نوعیت، طریقہ کار، ٹیکنیک اور دیگر پہلو شاید بالکل مختلف ہوں، لیکن یہ بات طے ہے کہ اس جنگ میں بھی دونوں ممالک کی فضائی افواج ہی آگے ہوں گی۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی جانب سے J-35A 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ طیاروں کے حصول میں عملی پیش رفت کے بعد بھارت کو کافی اڑچنوں کا سامنا ہے۔ بھارت فوری طور پر 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ حاصل نہیں کر پایا اور نہ بنا سکا۔ دونوں لائنز پر جانے میں اسے کافی سمے درکار ہے۔ اس صورتحال کے دوران بھارت نے پاکستان کے J-35A طیاروں سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی پر کام شروع کر دیا ہے۔ یہ بات تو اب سب جانتے ہیں کہ دور جدید کے تمام تر جدید ترین طیارے جو بھی 5th جنریشن سٹینڈرڈ سے نیچے ہیں وہ کسی بھی صورتحال میں 5th جنریشن طیاروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے، چاہے بھارت کے رافیل ہوں، روس کی سخوئی 35 ہوں یا F-16 کا کوئی بھی جدید ترین ورژن ہو یا پھر F-15 ہی کیوں نہ ہو۔ اس صورتحال میں بھارت نے اپنے ایئر ڈیفنس نیٹ ورکس بالخصوص S-400 سسٹم کو سامنے رکھتے ہوئے J-35A طیاروں سے نمٹنے کے لیے پاکستانی ایئر بیسز کو نشانہ بنانے کی حکمت عملی پر کام شروع کر دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ J-35A ایک جدید ترین AESA ریڈار اور PL-17 میزائل سے لیس طیارہ ہے۔ PL-17 میزائل کی رینج کم از کم 300 سے 400 کلومیٹر تک ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی J-35A کے اسٹیلتھ فیچرز بھارت کے موجودہ ریڈارز کے لیے ناقابل شناخت ہیں۔ پاکستان چین سے کم از کم 40 J-35A طیارے حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جن کی ڈیلیوری جلد شروع ہونے والی ہے، اور پاکستان جنوبی ایشیا اور اسلامی دنیا میں 5th جنریشن سٹینڈرڈ طیارے استعمال کرنے والا پہلا ملک ہوگا۔ 2034-35 میں ایمکا یا ایڈوانس میڈیم کامبیٹ ایئر کرافٹ کا بھارتی منصوبہ ابھی صرف منصوبہ ہے۔ بھارت کا ماننا ہے کہ جس طرح اس نے 1980 کی دہائی میں پاکستان کی جانب سے F-16 طیاروں کے حصول کو میراج 2000 اور MiG-29 کے ذریعے کاؤنٹر کیا تھا، اب وہ J-35A کو کاؤنٹر نہیں کر سکتا۔ J-35A کی اسٹیلتھ صلاحیتیں اور لانگ رینج میزائل بھارت کے ایئر ڈیفنس انفراسٹرکچر بشمول S-400 کی بیٹریز، ریڈار نیٹ ورکس اور کمانڈ سینٹرز کو کسی بھی جنگ کے ابتدائی دورانیے میں ہی نشانہ بنا کر ان کا بیڑا غرق کر سکتے ہیں۔ اس صورتحال کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھارت کا خیال ہے کہ اسے نور خان، مصف اور بھولاری جیسی ایئر بیسز کو نشانہ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ پاکستان کی جانب سے اگر J-35A طیاروں کو ان بیسز پر رکھا جائے تو بھارت انہیں ناکارہ بنا سکے۔ بھارت کا دعویٰ ہے کہ اس نے آپریشن سندور کے دوران نور خان، مصف اور رحیم خان میں نام نہاد بیسز کو نشانہ بنایا۔ بھارت کا یہ بھی ماننا ہے کہ مستقبل میں کسی بھی لڑائی کے دوران J-35A کی بیسز کو نیوٹرلائز کرنا اس کا سب سے اہم ترین مشن ہونا چاہیے۔ اس وقت بھارت کے دفاعی منصوبہ سازوں کے لیے سب سے خطرناک بات پاکستانی فضائی بیڑے میں J-35A طیاروں کی شمولیت ہے، کیونکہ J-35A طیارے ابتدائی چند گھنٹوں میں ہی بھارت کے ایئر ڈیفنسز کو ملیامیٹ کر سکتے ہیں، جس کے بعد اگلے مرحلے میں J-17 تھنڈر یا J-10C طیارے بھارت کی بیسز کا بینڈ بجانے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں۔